अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में भली कार मैं अपनी मेज़बान सबीन मेमन। नाज़रीन, प्रोग्राम में ॻाल्हि कंदासीं सिहत जी सहूलियतनि जे हवाले सां। मजमूई तौर असां वटि सूरत हाल इहा आहे त असां वटि बुनियादी जेके सिहत जूं सहूलियतूं आहिनि उहे नापेद आहिनि, चाहे उहा शहरनि जी सूरत हाल हुजे या ख़ासि करे ॿहिराणनि में सूरत हाल तमामु ख़राबु आहे। पर जेकॾहिं ॻाल्हि कजे कैरियर काउंसलिंग जे हवाले सां त असां वटि मेडिकल जे हवाले सां इहो ई सम्झ में ईंदो आहे त डॉक्टर्स या इंजीनियर या अहिड़ा के ॿिया बि जेके शोबा आहिनि उन्हनि में जेको आहे पंहिंजो कैरियर ठाहे सघिजे थो। पर जेकॾहिं ॻाल्हि कजे हेल्थ जे मुख़्तलिफ़ शोबनि जे हवाले सां, उन्हनि में ॾंदनि जो अहिड़ो शोबो आहे जंहिंमें असां वटि तमामु घटि जेके आहिनि से माण्हू अचनि था। इन्हनि खे तमामु पोइते पहिरियों सम्झो वेंदो हो माज़ी जे कंहिं दौर में, पर मौजूदा सूरत हाल में ॾिसिजे जीअं जीअं तरक़ी थी आहे उन में इन शोबे में पिणु असांखे स्टूडेंट्स जो तादादु वधजंदे नज़र अचे थो। पर जेकॾहिं ॻाल्हि कजे 1992 में उन वक़्त में सूरत हाल इहा हुई त 85,000 जेकॾहिं माण्हुनि जी आबादी जो रेशियो आहे त उते हिकिड़ो माण्हू आहे जेको डेंटिस्ट हूंदो हुयो। अॼु असां ॻाल्हि कंदासीं फातिमा जिन्ना डेंटल कॉलेज एंड हॉस्पिटल ट्रस्ट जे हवाले सां, जंहिंजो बुनियादु इन कॉलेज जो त 1992 में पियो हो। उन ॾुखी सूरत हाल में सिहत जे हवाले सां जेका सूरत हाल तमामु ॾुखी हुई ऐं ख़ासि करे जेके डेंटिस्ट हुआ उन्हनि जो स्कोप या उन्हनि जे कैरियर जे हवाले सां ॾाढी ॾुखी सूरत हाल ऐं केतिरा ई सुवाल आहे। इन हवाले सां अॼोके प्रोग्राम खे असां तरतीब ॾिनो आहे। इन हवाले सां असांखे जॉइन कयो आहे सैयद बाकर अस्करी साहब, जेके चेयरमैन आहिनि फातिमा जिन्ना डेंटल कॉलेज एंड हॉस्पिटल ट्रस्ट। डॉक्टर साहब वेलकम, आपने हमें प्रोग्राम के लिए टाइम दिया, बहुत शुक्रिया आपका। डॉक्टर साहब, क्या इसकी हिस्ट्री है फातिमा डेंटल जिन्ना डेंटल कॉलेज? हिस्ट्री जो है, जैसे आपने अभी कहा कि 1992 में इस्टेब्लिश हुई। ये वजह इसकी इसलिए थी कि हमने बड़ी कोशिश की कि गवर्नमेंट जो है वो सिंध में जैसे मेडिकल कॉलेज बढ़ गए थे, डेंटल कॉलेज भी वो करें, लेकिन जमशेरों में सिवाय एक डेंटल कॉलेज के पूरे सिंध में और कोई डेंटल कॉलेज नहीं था। तो हम जब गवर्नमेंट ने ये कह दिया कि हम प्राइवेट में अलाउ करेंगे और आप जाएं और जाके खुद ही खोल दें, तो हमने ये कॉलेज को इस्टेब्लिश किया। अच्छा, जब मैं तालिब इल्म था और मैं डॉ मेडिकल कॉलेज में पढ़ता था तो उस वक्त वहाँ के यूनियन का सदर था, और आप लोगों ने शायद सुना हो NSF नेशनल स्टूडेंट फेडरेशन का भी की सदर था। उस वक्त मोहतरमा फातिमा जिन्ना को हम लोगों ने उनके इलेक्शन में स्टूडेंट्स ने बहुत साथ दिया था। उस वक्त उन्हीं ने ये फरमाया था कि मैं खुद डेंटिस्ट हूँ, लेकिन पाकिस्तान को वजूद में लाने के लिए मुझे कायद आज़म को देखभाल करने के लिए अपनी प्रोफेशनल लाइफ को सेक्रीफाइस करना पड़ा। और मैंने बड़ी कोशिश की कि कराची में कोई और डेंटल कॉलेज बन सके, और मैंने इसके लिए पैसे भी गवर्नमेंट को दिए, लेकिन अभी तक नहीं बना है। तो मुझे तालिब इल्मों से उम्मीद है कि आप कुछ करेंगे तो आप लोग कुछ इसके बारे में करें। तो उस वक्त से 1965-66 से मेरे जहन में ये था कि मैं ये करूं। पास होने के बाद मैं बाहर चला गया। वापस आने के बाद जब मैंने कराची की और सिंध की ये सूरत हाल देखी कि अब तक कोई डेंटल कॉलेज नहीं बना है, तो मैंने ये मुहिम शुरू की। और इस मुहिम में मुझे तमाम डेंटिस्ट ने साथ दिया कि वाकई यहाँ पे डेंटिस्ट की कमी है। उस वक्त पूरे पाकिस्तान में समझे कि 45 साल हो गए थे, सिर्फ 1225 डेंटिस्ट रजिस्टर्ड थे पूरे मुल्क में। और वो रजिस्टर्ड होने का मतलब ये है कि उनमें से कितने गुजर गए होंगे 45 इयर्स में, कितने बाहर चले गए, तो मुल्क में बहुत कम डेंटिस्ट थे। तो एक अंदाजे के मुताबिक एक लाख पॉपुलेशन पे एक डेंटिस्ट था, और वो सब ज़्यादातर शहरों में ही मुकीम थे, इंटीरियर में नहीं थे। तो हमने ये मुहिम शुरू की। तो जब हमें इजाज़त मिल गई तो हमने 92 में इसको इस्टेब्लिश किया। उसके लिए डॉक्टर साहब आपको मुश्किलात तो बहुत ज़्यादा दरपेश आई होंगी, गवर्नमेंट की कितनी सपोर्ट रही हो? गवर्नमेंट ने तो ये कह दिया कि पॉलिसी हमने बना दी है, लेकिन ये चीज़ जो है मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ, यूनिवर्सिटी, उस वक्त जो था वो था पब्लिक सर्विस कमीशन, और आपके यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन, HEC नहीं था उस वक्त। तो उनकी तरफ से बहुत ही हमें जो है संगीन सामना करना पड़ा। और इसको इस्टेब्लिश करने में हर एक इदारे को हम लोगों ने कोर्ट के थ्रू अपना मकसद पूरा किया, और उन्हीं ने हमारा पूरा साथ दिया और हमने इस्टेब्लिश कर दिया। तो समझे 1992 में
सितंबर में एडमिशन शुरू हुए और अब जो है तकरीबन हमारा 28 बैच जो है यहाँ पढ़ रहा है, अभी 28 बैच। और अभी तक जो है 1600 से ज़्यादा डेंटिस्ट पास हो चुके हैं और वो तमाम हमारे शहरों में हैं, इंटीरियर में हैं, बैरून मुल्क भी बहुत गए हैं और वहाँ भी उन लोगों ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है। डॉक्टर साहब, ये रेशियो कितना है एज़ कम्पेयर टू पॉपुलेशन? अब जो है अब तकरीबन जो आ गया है वो तकरीबन समझे कि 22,000 या 20,000 पर पॉपुलेशन एक डेंटिस्ट मौजूद है। लेकिन ये आप समझते हैं कि काफ़ी है, इससे ज़्यादा होना चाहिए? नहीं, मुश्किल ये है कि जो पॉपुलेशन की ग्रोथ है वो गवर्नमेंट कहती है 2.2% है, लेकिन ये समझिए 3.5 से कम नहीं है। तो अगर आप 20 करोड़ आवाम को हर साल 3.5 से मल्टीप्लाई करें तो डॉक्टर्स और डेंटिस्ट तो इस हिसाब से नहीं बढ़ रहे हैं। और समझे कि इसको कैचअप करने के लिए हमें और इंस्टीट्यूशंस की ज़रूरत है। लेकिन अब यहाँ ये हो गया है कि जब हमने इस्टेब्लिश किया था तो ये 6ठा डेंटल कॉलेज था पूरे पाकिस्तान में और पहला प्राइवेट कॉलेज था। अब माशाल्लाह प्राइवेट और गवर्नमेंट के मिलाकर तमाम कॉलेजेस जो हैं वो तकरीबन 190 के करीब हो गए हैं, मगर डेंटल अभी भी कम है। तो डेंटिस्ट की ज़रूरत है। और यहाँ पे हालांकि मैं मेडिकल ग्रेजुएट हूँ लेकिन डेंटिस्ट को कमतर समझा जाता था, लेकिन अब कुछ बेहतरी हो गई है कि उन्हें भी जो है समझा जाता है और उनका फ्यूचर ब्राइट है। इसलिए कि जैसे आपको पता है कि डेंटल के ट्रीटमेंट के चार्जेस ज़्यादा हैं, इसलिए कि उसका इक्विपमेंट भी ज़्यादा महंगा है, लेकिन ये कि अब आवाम जो है वो कॉन्शियस हो गई है और डेंटल बीमारियों की तरफ उनका रुझान हो गया है। यहाँ तक कि जो ब्रेसेस लगाते हैं कि दांतों को आगे से पीछे करें, पीछे, इसके भी कॉन्शियस हो गए हैं लोग। और ख़ास तौर से ख़वातीन जो हैं वो इसमें बहुत इंटरेस्ट लेती हैं कि जैसे ब्यूटी पार्लर में जाया करती हैं वो डेंटिस्ट के पास भी जाती हैं शादी से पहले कि दांतों को सही करवा दें। तो ये एक मर्ज के अलावा सोशल प्रॉब्लम भी है कि इंसान की जो शक्ल है उस पर जैसे ही कोई बोलता है या हंसता है तो दांत सामने आ जाते हैं। तो डेंटिस्ट का काम ये है कि वो ये चीज़ भी एड्रेस करे और माशाल्लाह डेंटिस्ट काम कर रहे हैं। लेकिन वो जैसे कि आपने बताया कि एक्सपेंसिव बड़ा है, इसके इक्विपमेंट्स जो हैं वो ज़्यादा महंगे हैं, इसी वजह से इसका इलाज जो है बहुत ज़्यादा। लेकिन ये जो आपने सोशल उसकी बात की ब्यूटी की, लेकिन ये इसको भी ज़्यादातर शहरों में है, देही इलाकों में इतना ज़्यादा नहीं है। अभी भी जो डेंटल कॉलेज है वो कराची में समझे कि ज़्यादा हैं, लेकिन इंटीरियर में भी काफ़ी खुल गए हैं। हर मेडिकल कॉलेज के साथ डेंटल कॉलेज भी लगा दिया गया है। तो अब जो है काफ़ी पॉपुलेशन को फ़ायदा है इसमें। जहाँ तक कॉस्ट की बात है, जैसे हमारा कॉलेज है, इसी तरह जो टीचिंग कॉलेज है वहाँ पे ज़रूरत से ज़्यादा कम पैसों में जो है ट्रीटमेंट होता है, जो कि बाहर बहुत ज़्यादा पैसों में। लेकिन क्योंकि हम स्टूडेंट्स को पढ़ाते हैं और वो उनको दिखाना चाहते हैं हर केस, तो इसलिए ऐसे लोग जो अफोर्ड नहीं कर सकते हैं उनको हम काफ़ी सहूलत देते हैं। डॉक्टर साहब, फातिमा जिन्ना डेंटल कॉलेज की जो मुहिम आपने चलाई थी उसमें आपने कहा बहुत सारे लोगों ने आपका साथ भी दिया था। इसकी फ़ंडिंग किस तरह से हुई, इसके क़याम, इसके जो ख़र्चे वगैरह, जो चीज़ें जो आपने वो डेवलप की, वो कैसे हुआ सफ़र? ये वाहिद मिसाल है और मैं ये कहूँगा कि लोग अगर आएँ और मुझसे पूछें कि ये आपने किस तरह कर लिया, तो मैं उनको यही बताऊँगा कि मेरे तरफ से, क्योंकि मैं मिडिल क्लास डॉ मेडिकल कॉलेज से पास किया हुआ स्टूडेंट था, जबकि प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस नहीं होते थे और ना पब्लिक के पास इतने पैसे होते थे। तो मैंने ये सोचा कि इस तरह से कोई कॉलेज खोला जाए जिसमें जो है पैसे ज़्यादा लगाना ना पड़े। तो आप यानी आपको यकीन आना चाहिए कि विदाउट एनी इन्वेस्टमेंट का मतलब है कि 10,000 भी नहीं लगे इसमें। और स्टूडेंट्स इतने तैयार थे, खुद मेरे साथी जो थे उनके बच्चे पढ़ना चाहते थे और उनको मुझ पर भरोसा था। तो जो फीस उनकी आती गई
اسے ہم لگاتے گئے اور اسی سے یہ بڑھ کے، اور اب سمجھیں کہ کم از کم اس کی مالیت جو ہے 200 کروڑ سے کم نہیں ہے. بٹ اٹ اسٹارٹیڈ وداؤٹ اینی انویسٹمنٹ، اونلی آن دا نیڈ آف دا پیپل، کیونکہ اس کی ضرورت تھی اور لوگ اس کے لیے تیار تھے، تو ہمیں کبھی بھی ایڈمیشن کی یا اس کی ضرورت کبھی نہیں ہوئی. نمبر 1. نمبر 2، کچھ ایسے اسٹوڈنٹ ہم نے داخل کیے کہ جو بالکل ہی سمجھیں کہ ہائی اسکول کی بھی پڑھائی نہیں کر سکتے تھے، تو ان کو جو ہے ہم نے جب کنسیشن دیا اور ان کو وہ دیا تو وہ بھی کروڑوں میں ہے. لیکن یہ سب ایک ہسٹری ہے جو لوگ نہیں جاننا چاہتے. تو ابھی بھی یہ ہے کہ جو ایسے اسٹوڈنٹ ہیں جو بہت ہی برائٹ ہے اور وہ پورے کاسٹ نہیں اٹھا سکتے، ان کو ہم ہیلپ کرتے ہیں. مطلب آپ کی کالج کی ایسی پالیسی ہے کوئی ان کو اسکالرشپ یا اس طرح سے ان کو؟ ہاں، وہ بھی دیتے ہیں. اور کچھ ایسے حضرات ہیں جو ہم سے کہتے ہیں کہ اگر کوئی ایسا پڑھ رہا ہو آپ کے پاس کہ جن کو پیسوں کی ضرورت ہو، تو پھر وہ ہمیں ہیلپ کر دیتے ہیں ان کے لیے. اچھا، یہ بہت زبردست. ایسے کاموں کو ہمارے یہاں ویسے بڑا چھپایا جاتا ہے، پروموٹ نہیں کیا جاتا. یہ چیزیں پروموٹ ہونی چاہیے تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ اس کار خیر میں بڑھ چڑھ کے حصہ لینا چاہیے. ڈاکٹر صاحب، فیسز زیادہ ہوتی ہیں یا نارمل رکھتے ہیں آپ؟ ظاہر ہے ہاسپٹل اس کے اخراجات بھی جو ہیں کالج کے پورے کرنے ہوتے ہیں، تو یہ کیا؟ ایسا ہے کہ جب یہ کالج شروع ہوا تو پورے سال کی فیس جو ہے وہ 30,000 تھی فار دی ہول ایئر، کیونکہ 92 میں آپ کو پتہ ہے کہ پیسے کی ویلیو تھی. 92 میں جو ہے سمجھے کہ کسی کے جیب میں اگر 10 روپے ہوں تو ہی فیلز کانفیڈنس کہ میں بس میں بھی جا سکتا ہوں، میں کچھ کھا پی بھی سکتا ہوں. لیکن جیسے جیسے ٹائم بڑھا تو فیس کو بڑھانا پڑا، لیکن دوسروں کے مقابلے میں ہماری فیس سب سے کم ہی رہی. لیکن ایک وقت یہ آیا کہ گورنمنٹ نے سپریم کورٹ کے تھرو فیس جو ہے وہ فکس کر دی کہ ہر کالج اتنا چارج کرے گا، اور وہ ایک مشت چارج کرے گا. جو ہم پہلے سہولت دیتے تھے کہ 3 دفعہ میں دے دیں، آپ انسٹالمنٹ میں دے دیں، دیر ہو جائے تو انہیں نے کہا کہ اپنے اکاؤنٹ جو ہے اس کو ہم مانیٹر کریں گے کہ آپ کے پاس فیس آئی اور کتنی آئی اور کس تاریخ کو آئی. ہم چاہتے ہیں ون ٹائم اسٹوڈنٹ جو ہے وہ فیس دے. یہ انہیں نے اس لیے کیا کہ کچھ کالج ایسے تھے کہ جن کو ان کے پاس انفارمیشن پہنچی کہ وہ ایک ہی فیس کو 2 دفعہ سال میں لے لیتے ہیں، اور لوگ تیار ہیں کیونکہ اسی کے اوپر وہ ایڈمٹ ہوئے ہیں. تو اس میں ہم بھی آ گئے. تو اب جو فیس ہے اب وہ پوری گورنمنٹ کی یعنی کنٹرولڈ فیس ہے، تو وہ فیس ہم بھی لیتے ہیں. ڈاکٹر صاحب، 1992 اور اب جو ہے 2021، آپ کو یقین تھا کہ آپ نے ایک مہم شروع کی اور پھر اس میں سب نے کوشش، یقیناً ایک آئیڈیا آپ کا تھا، لیکن آپ کو تھا کہ آج جس مقام پہ یہ کالج ہے، جتنی ترقی اس نے کی ہے، آپ کو تھا کہ اتنا بڑھ سکے گا، یا کہیں کوئی مایوسی، کہیں کوئی اس طرح کی مشکلات کہ بھئی نہیں ہو سکتا، ناٹ پاسبل؟ نہیں، مجھے لوگوں نے یہ کہا ہے کہ تمہاری پرسنالٹی جو ہے وہ ڈبلو ہے. تو میں نے سرچ کیا ڈبلو کیا ہوتا ہے، تو مجھے یہ پتہ چلا کہ ڈبلو پرسنالٹی کے لوگ جو ہوتے ہیں وہ ایک دھن کے پیچھے پڑ جاتے ہیں کسی چیز کے، تو اسے چھوڑتے نہیں ہیں، اسے کمپلیٹ کر کے رہتے ہیں. تو میری پرسنالٹی بھی بہت کام آئی. مشکلات آئیں، بہت سے لوگوں نے ہیلپ بھی کیا ہمیں، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ یہاں تک پہنچ گئے ہیں. لیکن جب شروع کیا تھا تو کوئی ایسی امید نہیں تھی کہ کہاں تک پہنچیں گے یا کیا کریں گے. لیکن یہ امید ضرور تھی کہ کام اچھا ہے، کار خیر ہے، اور اس میں جو ہے لوگ سپورٹ کریں گے. اور انسٹیٹیوشنز جو ہیں ان کے لوگ آتے ہیں، جاتے ہیں، بناتے ہیں، لیکن وہ صدیوں چلتے ہیں. جس کی مثال جو ہے آپ کی جو قائد اعظم نے جہاں سے پڑھا ہے، سندھ مدرسہ، اس کی آپ کے سامنے ہے کہ کس طرح شروع ہوا اور ابھی تک چل رہا ہے. تو انسٹیٹیوشنز دے نیور فنش. لوگ چلے جاتے ہیں، ان کی فیسلٹیز جو ہیں وہ کم ہو جائیں، بڑھ جائیں، بٹ ایک دفعہ انسٹیٹیوشن بنا دیں تو کیونکہ لوگوں کو ضرورت ہوتی ہے انسٹیٹیوشن کی، اس لیے انسٹیٹیوشن جو ہے ہمیشہ قائم رہتے ہیں. ڈاکٹر صاحب، آنے والے کچھ برسوں میں ابھی آپ اس کو کہاں دیکھنا چاہتے ہیں؟ کتنا آگے بڑھانا چاہتے ہیں؟ میں نے بہت کوشش کی تھی. پہلے ہم تھے کراچی یونیورسٹی کے ساتھ، اور اس کے بعد ایک رول آ گیا کہ کراچی یونیورسٹی کے پاس میڈیکل کالج اور ڈینٹل کالج نہیں ہے، تو آپ جو ہیں ایسے یونیورسٹی سے الحاق کریں جہاں پہ میڈیکل فیکلٹی ہوں. تو ہمیں پھر جنا سندھ میڈیکل یونیورسٹی کے ساتھ الحاق کرنا پڑا.
इस दौरान हमने बड़ी कोशिश की कि हमें जो है डिग्री अवॉर्डिंग इंस्टीट्यूट मिल जाए। अब इसके लिए जब कोशिश शुरू की तो पता चला कि ये असेंबली से पास होगा, और जब असेंबली को कांटेक्ट किया तो जो स्पीकर ऑफ द हाउस थे, उनसे लेकर लीडर ऑफ द हाउस, अपोजिशन ऑफ द हाउस, सबको विज़िट करना पड़ा, और उसमें ऐसी चीज़ें थी कि जो हम पूरा नहीं कर सकते थे। तो इसलिए अभी तक हम डिग्री अवॉर्डिंग नहीं हुए हैं, लेकिन ख़्याल यही है कि अगर डिग्री अवॉर्डिंग हो जाएंगे तो हम जो चाहेंगे, जिस तरह चाहेंगे पढ़ा सकते हैं, क्योंकि अभी हमें एक मिनिमम जो दिया गया है वो कर रहे हैं। सही डॉक्टर साहब, आपसे बातों का सिलसिला भी जारी रहेगा। ब्रेक का वक्त है नाज़रीन, प्रोग्राम के सिलसिले के जारी रखंदासीं। वक्त मुख्तसर वक्त जो वठंदा वक्त। वेलकम बैक नाज़रीन, ॻाल्हियुनि जे सिलसिले के उतां ही शुरू कंदासीं। डॉक्टर साहब, हमारे मुल्क के जो सदर हैं वो भी डेंटिस्ट हैं, आरिफ अलवी साहब, और अब तो वो सदर हैं, तो आप समझ रहे हैं कि बतौर डेंटिस्ट अब उनके लिए कुछ इस तरह की पॉलिसीज़ आनी चाहिए मुल्की सदर के हवाले से, वो तो इस प्रोफेशन से वाबस्ता रहें। असल में उनका जो उनकी पोजीशन जो है वो आपने देखा होगा कि जब इमरान खान कंटेनर पे होते थे तो वो एक बहुत लीडिंग डेंटिस्ट हैं और बहुत ही आला तालीम याफ्ता हैं, लेकिन उन्होंने उनका साथ दिया और हर वक्त वहाँ पे खड़े रहे। और जब वो टाइम आया कि प्रेसिडेंट किसको बनाया जाए तो उनसे बेहतर कोई आदमी नहीं हो सकता था, क्योंकि एजुकेटेड भी हैं और इल्म भी रखते हैं और उनमें सूझबूझ भी है। जब हमने फातिमा जिन्ना डेंटल कॉलेज को इस्टेब्लिश किया तो हम इनके पास भी गए और इनसे हमें पूरी सपोर्ट मिली, और हमारा जो फर्स्ट हमारी एकेडमिक काउंसिल बनी उसके ये चेयरमैन थे। और फिर जब देखा उन्होंने कि हम काफ़ी स्टेबल हो गए हैं तो फिर ये अपने उसमें बिज़ी हो गए अपने कामों में। तो ये हम बहुत ही यानी इसको अच्छा मानते हैं कि कोई प्रोफेशनल और वो भी डेंटिस्ट आगे बढ़कर इस पोजीशन पे पहुंचा कि पाकिस्तान का सदर बन सके। अब उन्होंने जो इससे पहले काम किया था वो डेंटल एक्ट पे, और डेंटल एक्ट जो है वो असेंबली में पेश भी हुआ, पास भी हुआ, लेकिन वो इतना मौसर नहीं था, इतना इफ़ेक्टिव नहीं था। लेकिन अब उम्मीद ये है कि वो डेंटल एक्ट, और एक्ट ये होता है कि ये चीज़ें लाजमी गवर्नमेंट को करनी है डेंटिस्ट्री को फ़रोग़ देने के लिए और डेंटल ट्रीटमेंट को आगे लाने के लिए और लोगों को सहूलत पहुंचाने के लिए डेंटल एक्ट की बहुत ज़रूरत है, नंबर एक। नंबर दो, जो मुल्क में पोस्ट ग्रेजुएशन है उसमें भी उनका काफ़ी हाथ है कि वो इसमें, तो क्योंकि अब वो वहाँ पे बैठे हैं और सब जानते हैं कि ये डेंटिस्ट हैं, तो डेंटिस्टों को कुछ इज़्ज़त मिल रही है और उनका वक़ार जो है वो ऊंचा हुआ है। तो इसलिए बहुत अच्छी बात है कि वो प्रेसिडेंट हैं और पाकिस्तान के प्रेसिडेंट हैं और एक हिस्टोरिक फिगर है, और जिस तरीके से वो पेश होते हैं और हर चीज़ पे बोलते हैं, जो हमारे प्रीवियस सदर से एक दो को छोड़कर ये उन सबसे ज़्यादा बेहतर है। डॉक्टर साहब, जनरली हमारी जो हेल्थ की सूरत हाल है मेडिकली हवाले से, क्या पूरे मुल्क की सूरत हाल आप देखते हैं? देखिए, मुल्क की सूरत हाल वही है जो मुल्क की है, इसी तरह एजुकेशन की भी वही सूरत हाल है, मेडिकल ट्रीटमेंट की भी वही सूरत हाल है। हर चीज़ में जो है हम जो है पसमानदा हो गए हैं, यहाँ तक कि ईस्ट पाकिस्तान जो हमसे टूट कर अलग हुआ, वहाँ के WHO की हर इंडिकेशंस को उन्हीं ने पूरा किया है। यहाँ तक कि हम जो है पूरी दुनिया में अफ़गानिस्तान के साथ पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जो अभी तक पोलियो को इरेडिकेट नहीं कर पाया। तो इसलिए मैं ये कहूँगा कि इसमें बहुत ज़रूरत है, चेंजेस की ज़रूरत है, लोगों को रियलाइज़ करने की ज़रूरत है कि एक हेल्दी मुल्क अगर होगा तो वही प्रॉस्पर करेगा, वहीं पे यानी लोग जो है कमा खा सकते हैं। हेल्थ नहीं होगी तो वो हमेशा जो है पॉवर्टी लाइन हमेशा जो है नीचे जाती रहेगी। तो हेल्थ जो है अभी ना हेल्थ बेहतर है ना एजुकेशन बेहतर है। डॉक्टर साहब, डेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स होते हैं तो अगर हम पुराने ज़मानों की वक्तों की बात करें, आज भी ये होता है कि लोग
عام طور پر اس کا نیم کی ڈنڈی کے ساتھ اس کا علاج کرتے تھے، مساق بیسیکلی یوز ہوتا ہے، یہ کتنا کارآمد ہوتا ہے گھریلو جو ٹوٹکے آزمائے جی جاتے ہیں؟ جی، یہ ابھی بھی یوز ہو رہے ہیں، اور آپ نے سنا ہوگا کہ لوگ منجن کا استعمال کرتے تھے، کوئلہ پیس کر، اور یہ سب طریقے بالکل صحیح ہیں، لیکن ان میں جو ہے اس وقت جو لوگ تھے ان کی فزیکل اسٹرینتھ کچھ اور تھی، ان کے دانتوں کی اسٹرینتھ بھی کچھ اور تھی، اور یہ سب چیزیں وہ برداشت کر لیتے تھے۔ لیکن آج کل کے جو لوگ ہیں، جو کھانا پینا ہے، جو ان کی ہیلتھ کی کنڈیشن ہے، تو اس میں کچھ ایسی چیزیں ہیں جو ان کے دانتوں کو نقصان پہنچاتی ہے، جس کو علیحدہ کرنے کی ضرورت ہے، لیکن یہ کوئی اس کی طرف توجہ نہیں دے رہا ہے۔ جو ٹوتھ پیسٹ والے ہیں اور ٹوتھ برش والے ہیں، وہ صرف وہیں پہ اپنی پبلسٹی کرتے ہیں جہاں پہ لوگ خرید سکیں اور اسے استعمال کر سکیں، لیکن مسواک جو ہے وہ ایک ایسی چیز ہے کہ جو وہ کبھی بھی دانتوں کو نقصان نہیں پہنچائے گی۔ لیکن دوسری چیزیں جو ہے، جیسے لوگ کلیم کرتے ہیں منجن ہیں، پاؤڈرز ہیں، یہ سب جو ہے اس کو ہم جو ہے ڈسکریج کرتے ہیں۔ اور زیادہ تر لوگ دانتوں کی تکالیف میں وہی چیزیں گھریلو ٹوٹکے جو ہیں وہ آزمانے کی کوشش کریں۔ مشکل یہ ہے کہ اگر کوئی افورڈ نہیں کر سکے، جب مشکل میں ہو، تکلیف میں ہو، تو اس کو جو بھی آپ مشورہ دیں اس کو وہ کوشش کرتا ہے کہ ٹرائی کرے اور اس سے بہتر ہو جائے، حالانکہ اس سے زیادہ نقصان ہو جاتا ہے۔ مگر سب سے جو نقصان دہ چیز ہے جس کو گورنمنٹ جو ہے وہ مافیا کی وجہ سے کنٹرول نہیں کر پائی ہے، وہ ہے چھالیا، گٹکا، اور اب تو آئس بھی نکل گیا ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں یہ سب سے زیادہ پہلے دانت کو اثر کرتی ہیں، پھر پورے آپ کے جبڑوں کو وہ کر دیتی ہیں، سانس کی نالی بھی، کھانے کی نالی، اس کے بعد ڈائجیشن، اس سے بہت نقصان پہنچ رہا ہے۔ اور ہماری مہم یہی رہی ہے کہ ان چیزوں کو کسی طریقے سے بین کیا جائے، اور بین نہیں کر پائے ہیں تو ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ پبلک کو ہم اس چیز کے اوپر آمادہ کریں کہ یہ چیزیں آپ کے لیے نقصان دہ ہیں، حالانکہ آپ کو اس میں بہت اچھا لگتا ہے اور آپ یوز کرتے ہیں اور یوز ٹو ہو جاتے ہیں، آپ اس کے جو ہے عادی ہو جاتے ہیں، لیکن یہ چیزیں جو ہیں آپ کو بہت نقصان دیتی ہیں۔ تو ڈینٹسٹری میں سب سے زیادہ پرابلم جو ہے وہ یہ ہے کہ جو دانت خراب کر لیتے ہیں خود سے، یہ اس کے برعکس جو دانتوں کی بیماری ہے اس سے کہیں زیادہ یہ چیزیں پان، چھالیا اور گٹکا اور یہ سب کھانے کی وجہ سے ہوتا ہے، وہ زیادہ پرابلم۔ اور بدقسمتی سے ہماری گورنمنٹ اس کو کنٹرول بھی نہیں کر پا رہی۔ ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ اسکوپ اس فیلڈ میں کتنا ہے، اور اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ میل یا فیمیل، لڑکے زیادہ ہوتے ہیں یا لڑکیاں اس کو ایز اے کیریئر زیادہ لے رہی ہیں؟ آج کل جو پورے پاکستان میں صورتحال ہے، آپ کہیں بھی چلے جائیں، جب میں نے یہ کالج اسٹیبلش کیا اور پہلا جب بیچ آیا یہاں پہ، تو میں بڑا حیران ہوا کہ 60% سے زیادہ، اپ ٹو 70% لڑکیوں نے ایڈمیشن دیا۔ اس سلسلے میں جب مجھے کراچی یونیورسٹی جانا پڑا، وہاں پہ میں نے دیکھا کہ لڑکیاں ہی لڑکی ہیں ہر طرف، تو میں نے وہاں پوچھا تو انہوں نے کہا کہ اباؤٹ 70 to 75% جو ہے ہر ڈپارٹمنٹ میں لڑکیاں ہیں۔ تو مجھے اطمینان ہوا کہ آئی ایم آن دی رائٹ ٹریک۔ تو یہ سمجھ لیں کہ جو سین ہے ابھی، اب کیا وجہ ہے، اس میں کچھ ریسرچ ہونا چاہیے، کوئی اندازہ لگانا چاہیے کہ کیا وجہ ہے کہ لڑکے جو ہیں وہ زیادہ ایجوکیشن اس طرح کی نہیں حاصل کر رہے ہیں جو کالجوں میں یا یونیورسٹی میں مل رہی ہے۔ تو ہم اس نتیجے پہ پہنچے کہ کیونکہ اب ایجوکیٹو ٹولز اتنے زیادہ ہو گئے ہیں کہ گھر بیٹھے انسان جو ہے وہ پوری تعلیم حاصل کر سکتا ہے، جو اب کووڈ کے زمانے میں دیکھا گیا ہے کہ سبھی حاصل کر رہے ہیں۔ تو کیونکہ جینٹس جو ہیں، لڑکے جو ہیں، ان کو سب سے پہلے اس ایج پہ آ جائیں تو انہیں کمانا پڑتا ہے، گھر کو سپورٹ کرنا پڑتا ہے، تو وہ اس چیز میں جاتے ہیں جس میں ان کو بہت جلد نوکری مل جائے اور وہ پروڈکٹیو ہو جائیں۔ تو کمپیوٹر اور آن لائن جو چیزیں ہیں اس سے وہ فائدہ اٹھاتے ہیں، اور خاص طور سے بینکنگ میں اور سمجھیں کہ ٹیکنالوجی میں، ان چیزوں میں لڑکے زیادہ جا رہے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، فاطمہ جناح ڈینٹل کالج کی ایک ہی برانچ ہے، یہ سندھ کی راجدھانی کراچی میں ہے۔ کراچی جو ہے سب سے بڑا ہمارے ملک کا شہر ہے۔ آپ نے کبھی سوچا کہ سندھ کے پسماندہ دوسرے علاقوں میں اس طرح کی؟ اس میں ایسا ہے کہ میں نے یہ تو نہیں سوچا کہ
اس کی برانچ کھولی جائے، لیکن وہاں کے لوگوں کو انکریج کیا. جو میرے دوست، جو میرے ساتھی تھے جنہوں نے پاس کیا تھا، وہ انٹیریئر کے تھے اور وہاں وہ پریکٹس کر رہے تھے اور وہاں وہ میڈیکل کی طرف زیادہ زور دے رہے تھے، تو ان کو میں نے انکریج کیا کہ آپ ڈینٹل کی طرف بھی جائیں. تو اس طرح سے 4-5 ایسے ڈینٹل کالج کھلے ہیں جس کو میں نے سمجھے کہ مورل سپورٹ دیا اور ان کو مجبور کیا کہ وہ کریں، اور اب وہ خوش ہیں. تو انٹیریئر میں بھی اب کافی میڈیکل کالجز اور ٹریٹمنٹ شروع ہو چکے. ڈاکٹر صاحب، ہاسپٹل ٹرسٹ کے حوالے سے ذرا ہمیں بتائیے گا. اصل میں ایسا ہوا کہ جب میں نے سوچا اس کو کھولنے کے لیے، تو لوگوں نے یہی سمجھا کہ یہ بھی کوئی ایسا، یعنی اس کا ارادہ ہے کہ یہ پیسے کمائے. تو میں نے شروع میں، حالانکہ کوئی ضرورت پی ایم ڈی سی کی طرف نہیں تھی، کوئی بھی کالج کھول سکتا تھا جب انہوں نے پرائیویٹ میں الاؤ کیا، مگر میں نے یہ سوچا کہ اپنے کو کلین رکھنے کے لیے اور یہ تاثر لوگوں میں نہ ہو کہ یہ میں نے اپنے فائدے کے لیے کیا ہے، تو میں نے ایک ٹرسٹ بنایا. اور اس ٹرسٹ میں ایسے لوگ لیے جو پاکستان میں کچھ نہ کچھ پہلے کر چکے تھے، جیسے سید ہاشم رضا، اور کراچی یونیورسٹی کے وائس چانسلر جو ریٹائر ہوئے تھے، ان کو اس میں شامل کیا، اور قائد اعظم انسٹیٹیوٹ کے جو پریسیڈنٹ تھے ان کو میں نے ساتھ لیا. بینکنگ میں جو سب سے زیادہ مقبول تھے وہ خادم حسین صدیقی تھے، جن کا ایک پیر نہیں تھا، پھر بھی وہ پریسیڈنٹ بن گئے الائٹ بینک کے، ان کو میں نے ٹرسٹ میں لیا. تو جب لوگوں نے دیکھا کہ ایسے لوگ اس کے ساتھ ہیں، تو وہ تھوڑے کول ڈاؤن ہو گئے میری طرف سے. تو مجھے بھی یہ فائدہ ہوا کہ میں ان کے امبریلا میں، ان کے ایکسپیرینس سے یہ فائدہ اٹھا سکوں کہ کس طریقے سے چلنا چاہیے کہ لوگوں کا اعتماد مجھ پہ ہو جائے. صحیح. ڈاکٹر صاحب، پروگرام کا وقت بھی ختم ہو جاتا ہے. ہیلتھ کے حوالے سے کیا آپ جو ہے گورنمنٹ سے چاہتے ہیں کہ مزید گورنمنٹ کو اقدامات اٹھانے چاہیے تاکہ کچھ بہتری آ سکے؟ اصل میں ایسا ہے کہ صرف سٹیپ اٹھانے کی یا اس کی بات نہیں ہے، مائنڈ سیٹ چینج ہونا چاہیے. جب تک گورنمنٹ کا مائنڈ سیٹ نہیں چینج ہوگا، مائنڈ سیٹ چینج کو ایک طریقے سے میں ایکسپلین کروں، جب قوم کی طرف اور قوم میں رہنے والے لوگوں کے بہتری کے لیے پریورٹی نہیں دی جائے گی، افضلیت نہیں دی جائے گی کہ لوگ یہ سوچیں کہ لوگوں کو کیسا فائدہ پہنچائے، اس میں سب سے پہلے جو آئے گا ایجوکیشن. ایجوکیشن ہوگی تو لوگ ہیلدی ہو جائیں گے، کیونکہ ان کو پتہ ہوگا کس چیز سے نقصان پہنچتا ہے، اور جب وہ ہیلدی ہو جائیں گے تو آپ کی اکانومی بھی گرو ہوگی. لیکن ایسے لوگ آنا چاہیے، کہاں سے آئیں گے، کب آئیں گے، یہ دیکھنا ہے. تو ہیلتھ از ریلیٹڈ ٹو دی مائنڈ سیٹ آف ایچ گورنمنٹ. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے آج کے پروگرام کے لیے ہمیں ٹائم دیا. ناظرین، فاطمہ جناح ڈینٹل کالج اینڈ ہاسپٹل ٹرسٹ جا जेके चेयरमैन आहिनि सैयद बाक़र अस्करी साहिब सां गॾु आहे. अकेले तौरु उन्हनि हिकिड़ो क़दम खयो, सिहत जे हवाले सां हिकिड़ो इदारो उन्हनि ठाहियो, ॾंदनि जे हवाले सां जो इदारो एतिरी तरक़ी करे चुको आहे जो हुन में 28वीं बेज तालीम हासिलु करे रहियो आहे. अॼु प्रोग्राम में एतिरो ई. ईंदड़ प्रोग्राम ताईं ॾींदा इजाज़त. अल्लाह.